बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा भाई सऊदी अरब में था और रज़ाना मुझे फ़ोन करके कहता अपनी भाभी को जहाँ कहती है वो ले जाओ। और रज़ाना मेरी भाभी भी एक मेरे साथ एक घर में जाती जहाँ एक सिर्फ नौजवान रहता। भाभी इसके साथ कमरे में चली जाती और मैं बाहर इंतज़ार करता रहता। भाभी बाहर निकलती तो हालत बुरी होती। एक दिन मैंने पीछे से जाकर खिड़की में सब कुछ देख लिया जिसे देखते मेरे होश उड़ गए। तौबा तौबा, मेरी भाभी। मैं बार बार अपने हाथ में बंदी घड़ी की जानब देख रहा था। पिछले 2 घंटे से मैं इस घर के बाहर खड़ा था और अंदर मेरी भाभी गई हुई थी। रात का वक्त था और अब तो रात के 10 बज रहे थे। मैं इस वक्त को कोस रहा था, भला ये भी कोई वक्त था किसी के घर बैठने का। रात 8 बजे मेरी भाभी ये कह के अंदर गई थी कि बस अभी आधे घंटे में आ रही हूँ। पिछले मैं 2 घंटे से इसका इंतज़ार कर रहा हूँ। मैंने भाभी के मोबाइल पे कॉल की तो उनका नंबर इस वक्त बंद जा रहा था। मुझे इंतज़ार से सख्त नफरत थी और मैं इस वक्त इंतज़ार की सूली पर ही लटक रहा था। कभी भी भाभी के साथ ना आता अगर भाई ने मुझे ये ना कहा होता कि मेरी बीवी का ख्याल रखना, ये जहाँ के इसे ले जाना। मेरा भाई नौकरी की वजह से सऊदी अरब गया हुआ था और घर पर मैं, मेरी वालदा और भाभी ही रहते थे। मैंने 2 घंटे के इंतज़ार के बाद इस घर की डोर बेल बजाई। इसके बावजूद भी 15 मिनट में एक बार ही मेरी भाभी आई थी। जल्दी से अपना दुपट्टा सर पे ले रही थी। मैं तजुब से देखकर पूछा, इतनी देर? वो कहने लगी, हाँ चलो चलो, आज तो कुछ ज़्यादा ही देर होगी लेकिन आइंदा मैं कोशिश करूँगी कि ज़रा देर ना हो। ये सुन के तो मैं हैरान रह गया। मैंने कहा, क्या मतलब? आइंदा मैं आपको दोबारा नहीं लेकर आऊँगा। अरे भाई, आप ख़वातीन की बातें जो एक बार शुरू हो जाती है ना तो घंटों जारी रहती हैं। मैं इंतज़ार की कोफ नहीं उठाना चाहता। मुझे सख्त चिढ़ है इंतज़ार करने से। मेरी भाभी गाड़ी में बैठती सामने डैशबोर्ड पर रखे टिश्यू पेपर से 4 टिश्यू निकालकर अपना पसीना साफ करने लगी। मेरी बात पर वो शायद गायब दिमागी से सुन रही थी। मैंने अब गौर किया, वो चेहरे से कुछ बदहवास भी लग रही थी। मैंने कहा, क्या हुआ? भाभी कहने लगी, नहीं कुछ नहीं, बस तुम गाड़ी चलाओ। असल में मेरे दोस्त के घर में एसी नहीं था ना, इसलिए गर्मी से ये हालत होगी। मैंने हैरत से अपनी भाभी के तरफ देखा। मैंने कहा, क्या हो गया आपको? भाभी होश में तो हैं, दिसंबर का महीना है और ठंड इतनी है कि मैं बाहर खड़ा थर थर काँप रहा था और आप कह रही हैं कि इस घर में एसी नहीं था। मेरी बात सुनकर तो वो बदहवासी हो गई थी। अपने माथे पे हाथ मार के कहने लगी, हाँ हाँ, अरे मैं तो भूल ही गई, दिसंबर का महीना है। मैं अपनी भाभी को देखने लगा और हंसने लगा। मुझे तो इनकी अक्ल पे हैरत हो रही थी। ये भी क्या कोई भूलने वाली और याद रखने वाली बात थी? वो कुछ नर्वस भी लग रही थी। बाकी सारा रास्ता न जाने वो किन सोचों में गुम थी। जैसे ही हम घर पहुंचे मेरी भाभी अपने कमरे में चली गई। न जाने क्यों मुझे आज अपनी भाभी का रवैया कुछ अजीब सा लगा। जब से वो अपनी दोस्त के घर से आई उलझी उलझी सी थी। अगले रोज़ जब मैं ऑफिस जाने लगा तो नाश्ते पर भी वो नाश्ता करते हुए भी किसी गहरी सोच में ही गुम थी। मैंने नाश्ता ख़त्म किया और जैसे ही ऑफिस में जाने लगा तो कहने लगी, फरहान ऑफिस से ज़रा जल्दी आ जाना, मुझे अपनी दोस्त के घर जाना है। मैंने कहा, आज आपको क्या काम है? कहने लगी, कोई ज़रूरी काम है। अब हर बात मैं तुम्हें तो नहीं बता सकती। बहरहाल मैंने कहा कि आज मुझे ऑफिस में बहुत काम है, जल्दी नहीं आ सकता। कहने लगी, तुम जब भी आओगे ना मुझे अपनी दोस्त के घर लाजमी जाना है। भाभी का अटल अंदाज और उलझा हुआ चेहरा मुझे न जाने क्यों उसके बारे में शक में डालने लगा था। मैं ऑफिस जा चुका था। मैं भी अपने ऑफिस में मसरूफ़ था, फाइल चेक कर रहा था कि जब भाई का फ़ोन आ गया। मुझे कहने लगे, अपने काम जल्दी निपटाओ और जहाँ तुम्हारी भाभी कह रही है इसे ले जाना। मैंने कहा, भाई भाभी ने क्या करना है? रोज़ाना अपनी दोस्त के घर जाकर मैं थका हुआ आता हूँ और आते ही उनको उनकी दोस्त के घर ले जाऊँ, वो खुद बाहर 2-2 घंटे इंतज़ार करता हूँ, ये कोई बात है? आपको मेरा भी तो एहसास करना होगा ना। मेरा ये कहना था कि भाई मुझ पर ही बरस पड़े और कहने लगे, ठीक है मैं वापस आ जाता हूँ, यहाँ का काम मैं संभाल लेता हूँ। जितने पैसे मैं कमा रहा हूँ ना, तुम जानते हो कि सारा घर इसी पे चल रहा है। तुम तो अपनी तनख्वाह सिर्फ अपनी जेब तक ही रखते हो, तुम्हारे सारे अपने शाही खर्चे हैं ना। अब मैं भी आकर बैठ जाता हूँ हाथ पे हाथ रख के। घर पर तुम घर चला लेना, एक ज़रा सा काम कह दिया है वो भी तुम नहीं कर सकते। मेरा भाई मुझसे गुस्से से बोल रहा था। मैंने कहा, ठीक है ले जाऊंगा। मैंने फ़ोन बंद कर दिया, जल्दी जल्दी अपना काम निपटाने लगा। आज मुझे 8:30 बज चुके थे। जब मैं घर आया तो मेरी भाभी बिल्कुल तैयार थी। मुझे देख के कहने लगी, पहले मुझे दोस्त के घर छोड़ा वापसी, बेशक तुम घर वापस आ जाना, 2.5-3 घंटे अपना आराम से खाओ पियो, फ्रेश होकर फिर मुझे लेने आ जाना, मुझे कोई जल्दी नहीं है। मैंने कहा, ठीक है। मैं बस अपना ऑफिस का बैग अम्मी को पकड़ा दिया, फिर भाभी को इसके दोस्त के घर छोड़कर वापस आ गया। खाने में मैंने अपनी वालदा के साथ खाया और मेरी वालदा भी कह रही थी, न जाने इस लड़की को क्या अजलत रहती है, दिन भर न जाने किन सोचों में गुम रहती है और जैसे तुम्हारे आने का वक्त होता है फटाफट तैयार हो जाती है और दोस्त के घर जाना
اس وقت میں ذہنی طور پر بھی تھکا ہوا تھا، اس لیے اپنی والدہ کی بات پر سوچنے کا میرا دماغ نہیں تھا۔ کھانا کھانے کے بعد میں اپنے کمرے میں موبائل دیکھنے لگا، لیکن اچانک کیسے میری آنکھ لگ گئی۔ میری والدہ ویسے بھی کھانا کھا کر اپنے کمرے میں جا کر لیٹ جاتی اور جلدی سو جاتی، کیونکہ انہیں تہجد کے وقت اٹھنا ہوتا تھا۔ موبائل کی مسلسل بیل پر میری آنکھ کھلی۔ میں یکدم اٹھا، اپنے موبائل کو دیکھا تو بھابھی کا نمبر تھا، اور جب میں نے موبائل میں ٹائم دیکھا تو میرے ہوش اڑ گیا۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ میں نے فون اٹھایا اور بھابھی کی بڑی گھبرائی ہوئی آواز تھی۔ کہنے لگی کہ کب سے تمہیں فون کر رہی ہوں، کہاں تھے تم، وقت دیکھا تم نے؟ میں نے کہا میں سو گیا تھا، مجھے بالکل بھی احساس نہیں ہوا تھا، بس میں 2 منٹ میں آ رہا ہوں۔ میں نے جلدی سے گاڑی کی چابی اٹھائی اور بھابھی کو لے کر وہاں چلا گیا۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ جس علاقے میں بھابھی جاتی وہاں تو بالکل سناٹا تھا، کوئی سوسائٹی بھی نہیں تھی، وہاں پر ابھی آبادی بھی بہت کم تھی، چند گھر ہی بنے ہوئے تھے۔ جیسے ہی میں گھر کے سامنے پہنچا، مجھے دیکھ کے حیرت کا جھٹکا لگا۔ بھابھی گیٹ سے باہر کھڑی تھی، کافی پریشان تھی، مجھے دیکھ کر جیسے اس کے چہرے کی رنگت ہی ٹھیک ہونا شروع ہو گئی تھی۔ مجھے حیرت ہوئی کہ وہ یہاں کیوں کھڑی؟ ان کی تو دوست کا گھر تھا، انہیں گھر میں ہی رہنا چاہیے تھا جب تک میں نہ پہنچ جاتا۔ جیسے میں نے گاڑی روکی، وہ بڑی عجلت میں میری گاڑی میں بیٹھ کے کہنے لگی، اب آئے ہو تم فرحان، احساس بھی ہے کہ میں کب سے اکیلی یہاں کھڑی ہوں، پیچھے 2 گھنٹے سے باہر کھڑے تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ میری بھابھی یوں تھی کہ ابھی رو دے گی۔ میں نے کہا لیکن آپ یہاں کھڑی کیوں ہیں، آپ کی تو دوست کا گھر ہے، آپ کو تو گھر کے اندر ہونا چاہیے تھا جب تک میں نہ آ جاتا۔ آپ رات کے اس پہر اکیلی کھڑی ہیں، وہ بھی اس سنسان علاقے میں۔ خدا نہ خواستہ کوئی الٹا سیدھا شخص آپ پر آ کر کچھ کر جاتا یا کہیں لے جاتا، پھر میں واقعی بھابھی کے بارے میں فکر مند ہوا۔ میری بات سن کر تو وہ تذبذب کا شکار ہو گئی، بار بار مجھے کہنے لگی میری دوست کو کوئی کام تھا، اس لیے وہ اچانک سے کہیں اور اپنا گھر لاک کرنا تھا، اس لیے مجھے بھی باہر ہی کھڑا ہونا پڑا۔ میں نے کہا پھر بھی اس کے گھر میں اور بھی تو افراد ہوں گے، آپ کو یوں گھر سے باہر کھڑا کرنا نہیں چاہیے تھا انہیں۔ عجیب دوست ہے آپ کی، مجھے سمجھ نہیں آتی یہ روز روز آپ اس سنسان علاقے میں کرنے کیا آتی ہیں؟ آپ کی دوست آپ کے پاس ملنے کے کیوں نہیں آ جاتی؟ میں گاڑی بڑی تیز سے چلا رہا تھا۔ بھابھی نے میری کسی بات کا کوئی جواب نہ دیا، اپنا سر پکڑ لیا، کہنے لگی خدا کے لیے فرحان، میرے سر میں پہلے ہی درد ہو رہی ہے، تم خاموش ہو جاؤ۔ مجھے پہلے بھی وہ الجھی لگ رہے تھے، پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا ان کے ساتھ۔ گھر آتے وہ اپنے کمرے میں چلے گی۔ وہ 4 دن بس یہی ایک فرمائش میں مجھ سے کرتی رہی، اور میں بار بار ان سے پوچھتا رہا ایسی بھی کیا آپ کی دوست تھی کہ جو آپ کو روزانہ اس سے ملنا ہوتا ہے، لیکن وہ مجھے وجہ نہیں بتاتی۔ میں بہت پریشان اور ان سے بار بار پوچھتا، لیکن وہ یہی کہتی کہ مجھے ضروری کام ہے۔ ایک بار میں آفس میں تیار ہو کر ناشتہ کر کے جب باہر کی بیل بجی، اس وقت تو ہمارے گھر میں کوئی نہیں آتا، میں نے ناشتہ بیچ میں چھوڑا اور باہر کے دروازے پہ چلا گیا۔ وہاں ایک ڈاکیا کھڑا تھا، کہنے لگا کہ رومانہ کے نام پر ایک پارسل آیا۔ میری بھابھی کا نام رومانہ ہی تھا۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے مجھے دے دو۔ کہنے لگا نہیں، بیچنے والے نے کہا ہے کہ رومانہ کے ہاتھ میں ہی دیا جائے۔ میں نے بھابھی کو آواز دی، بھابھی بھی ناشتہ کری تھی، اٹھ کر باہر آئی تو ڈاکیوں کو دیکھا، نہ جانے کہ ان کی رنگت ہی اڑ گئی۔ بڑے تیز قدموں سے وہ مین گیٹ تک پہنچی اور ان ڈاکیے سے اپنا پارسل یوں چھینا جیسے نہ جانے کیا ہو۔ میرے ساتھ ساتھ تو ڈاکیا بھی اسے دیکھ کے حیرت سے پریشان تھا۔ اب بھی ان کے چہرے پہ وہی بدحواسی چھا گئی تھی جو میں نے چند دنوں سے دیکھی تھی۔ کہنے لگی کہ کہاں سائن کرنے ہیں بتاؤ مجھے۔ ڈاکیے نے ایک رجسٹر کھول کر اس کو دیا۔ بھابھی نے فٹافٹ سائن کیے اور اپنا پارسل لے کر فوراً اپنے کمرے میں چلی گئی، جس کی حرکتیں میری بھابھی کی طرح لگ رہی تھیں۔ میں ان پر اب شک نہ کرتا تو کیا کرتا؟ بھابھی ناشتہ چھوڑ کر اپنے کمرے میں جا چکی تھی، کمرے کا دروازہ پھٹ سے بند کر لیا، جس کا یہ مطلب تھا کہ کوئی بھی اس کمرے میں جانے کی جرات نہ کرے، جبکہ میں ماتھے پر بل ڈالے بھابھی کے کمرے کے دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ آخر یہ کیا چکر ہے؟ اس سے پہلے تو میں پارسل آتا تو ریسیو کر لیتا، لیکن آج تک ایسی حرکت نہیں کی تھی۔ خیر مجھے بھی آفس جانے میں دیر ہو رہی تھی، اس لیے میں آفس چلا گیا اور ابھی دن کے 1 ہی بجے تھے کہ مجھے ایک بار پھر بھابھی کی کال آئی۔ اس وقت ایک ضروری میٹنگ میں مصروف تھا، بار بار فون بج رہا تھا تو باس بھی گھورنے لگے۔ میں نے موبائل سائڈ پہ رکھ دیا۔ آدھے گھنٹے بعد میٹنگ ختم ہوئی تو میں میٹنگ روم سے باہر آیا، موبائل آن کیا تو میری بھابھی کی مس کالیں تھیں اور میسیجز آئے تھے۔ تبھی ایک بار پھر بھابھی کی کال آئی۔ میں نے جلا کر موبائل اپنے کان سے لگایا تو دوسری جانب سے بھابھی پھٹی پڑی۔ ان کے پاس بھیگی ہوئی آواز تھی، وہ غصے میں بھری ہوئی تھی کہ وہ رو ہی رہی ہوں۔ وہ کہنے لگی کب سے تمہیں فون کری ہوں، کہاں چلے گئے تھے تم؟ کوئی اتنا غیر ذمہ دار بھی ہو سکتا ہے؟ میں نے بھی غصے میں جواب دیا، کیا بات ہے بھابھی، میں کس پارک میں نہیں ہوں،
बल्कि अपने ऑफिस में और मीटिंग अटेंड कर रहा था। आप रो क्यों रही हैं? आप किधर हैं? मैं ठीक तो है ना? भाभी मुझे कुछ, बल्कि खामोशी होगी। जब बोली तो आवाज़ कदरे बेहतर थी। कहने लगी कि तुम अभी के अभी घर वापस आओ, मुझे मेरी दोस्त से मिलने के लिए जाना है। एक बार फिर शक ने मुझे झगड़ा था। मैं कहने लगा, क्या बात है भाभी, आप रोज़ अपनी दोस्त के यहाँ क्यों जाती हैं और इस तरह रो क्यों रही हैं? खैरियत तो है ना? एक बार फिर भाभी मेरे सवाल को नज़रअंदाज कर गई थी और कहने लगी कि फरहान तुम घर आ रहे हो या मैं तुम्हारे भाई को कॉल कर दूँ? भाई का नाम सुनकर तो वैसे ही मैं हड़बड़ा जाता था। अब फ़ौरन ऑफिस से छुट्टी ली और अपने भाभी को उनके दोस्त से मिलवाने के लिए घर की जानवाने लगा। सारे रास्ते इसी बात को जहन में सोचता रहा, ऐसी कौन सी दोस्त है जो आज तक हमारे घर तो आई नहीं। हमारे भी दोस्त थे मगर हफ्तों बाद ही मिलते थे। सही है, औरतें बतूनी होती हैं, मगर इतनी भी क्या कि भाभी रोज़ाना इस कदर हवास बाख्ता परेशान और रोती हुई अपनी दोस्त से मिलने के लिए चली जाती है। कुछ तो गड़बड़ है जो भाभी हम सब से छुपाने की कोशिश कर रही है। वो पहला दिन था जब मैंने भाभी को शक की नज़र से देखना शुरू कर दिया। मैं घर गया तो भाभी भी दरवाजे पर ही खड़ी थी। फ़ौरन गाड़ी में बैठ के कहने लगी, गाड़ी चलाओ, इसके बाद भले तुम अपने ऑफिस चले जाना। मुझे जब आना होगा मैं तुम्हें कॉल कर दूँ। मैंने भाभी को बगौर देखा तो उनकी आंखें सूजी हुई थी, गला भी फटा हुआ था जैसे बेतहाशा रोने की वजह से अक्सर हो जाता है। खैर कुछ भी पूछने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि मैं जानता था कि भाभी कुछ नहीं बताएगी। मैंने इन्हें एक बार फिर इसी एक घर के सामने उतार दिया। तो वो बोली, यहाँ क्यों खड़े हो? तुम चले जाओ, जब मुझे वापस आना होगा तो मैं तुम्हें बता दूंगी। मैंने भी वहाँ पर मज़ीद रुकना बेहतर न समझा और वापस अपने दफ्तर चला गया। किसी भी काम को करने का दिल नहीं कर रहा था। मेरा ज़हन अभी तक भाभी की बातों में ही घूम रहा था। इस रोज़ रात 8 बजे मैं भाभी के घर लेने आ गया। इसकी तबीयत मुझे ठीक नहीं लग रही थी। मैंने डॉक्टर के पास उन्हें ले गया, टेम्परेचर था, दवा लेकर घर आ गई। बगैर कुछ खाए पिए यही कमरे में घुस गई। अगले रोज़ मैंने भाई के हाथ पैसे भिजवा दिए थे। मेरी भी तनख्वाह अच्छी थी। मेरी आदत थी कि मैं अपनी तनख्वाह और भाई के पैसे अम्मी के हाथ में ही रखता था। फिर मुझे मेरी तनख्वाह का कुछ हिस्सा दे देती, जो कि बकौल भाई के मुझे मेरी ज़रूरियात को पूरा करता था और भाई के पैसों से इस घर का खर्चा चलता। मगर इस रात वो सारे पैसे ही मैंने अम्मी को देकर बोला कि मैं आपसे कुछ दिनों तक रकम ले लूँगा। मेरी भाभी भी वहीं पर मौजूद थी। वो अगले रोज़ हैरत का झटका तब लगा जब मैंने अम्मी से पैसे मांगे तो वो लाकर से लेने के लिए गई तो वो रकम मौजूद नहीं थी। अम्मी का हाथ तो बेसाख्ता इनके सीने पर आ गया। कहने लगी, इतनी बड़ी रकम कहाँ गई? इनसे तो पूरे महीने का खर्चा चलना था। इतनी बड़ी रकम यकदम कहाँ जा सकती है? भाभी साथ मिलकर फिर ढूंढने लगी, जबकि न जाने क्यों बार बार मेरी नज़र में भाभी की तरफ उठ रही थी, जैसे उन्होंने कुछ किया हो। आज तक तो हमारे घर से पैसे चोरी नहीं हुए थे और ना ही कोई बाहर का शख्स इस घर में आया था। पैसे कहाँ जा सकते थे? हम मुंह बोलकर भी भाभी पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते थे, मगर भाभी का अंदाज मशकूक होता चला गया था। जब भी उनके मोबाइल पर रिंगटोन बजती वो बुखला जाती। कई घंटों तक मोबाइल इनके कानों के साथ लगा रहता और इनकी दोस्त जिसके घर जाकर वो कई घंटे बैठी रहती, आखिर कौन थी वो न जाने। ना चाहते हुए भी मैं भाभी पर शक करने लगा। समझ नहीं आती थी कि इस दिमाग के शक को लफ्ज़ों में कैसे ढालूं। दिन ब दिन भाभी की तबीयत ख़राब होती जा रही थी। वो मुझे ज़हनी दबाव का शिकार लगने लगी, हर वक्त खोई रहती। घर के कामों में भी इनका बिल्कुल ध्यान नहीं था। अक्सर शिकायत करने लगी कि तुम्हारी भाभी कहाँ मसरूफ़ होती है। अम्मी को भी बोला कि घर में मुलाजमा रख लिए। जब भी मैं तुम्हारी भाभी को कॉल करता हूँ तो कहती है कि मैं फ़लाँ काम कर रही थी। अम्मी मुझे मुझे अम्मी बुला रही है। मैंने जब इस बात का जिक्र अम्मी से किया तो कहने लगी, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? आज तक मैंने बहू पर कभी भी घर की जिम्मेदारियाँ नहीं सौंपी। घर का काम जो वो खुद अपनी मर्ज़ी से कर दे वही करने देती हूँ, वरना बाकी खुद और मुलाजमा से करवाती हूँ। ना जाने लड़की को क्या हो चुका है। भाभी की वजह से घर में काफ़ी बेसुकूनी हो चुकी थी। अब तो इस बात का अंदाज़ा सऊदीया में बैठे भाई को भी होने लगा था। मैं जल्द से जल्द इस मामले की तरफ तक पहुँचना चाहता था और ना तो इसका तल्लक इस घर और भाभी के दोस्त से ही था जिससे भाभी मिलने जाया करती थी। इस रोज़ रात के 8 बजे थे। मैं जब घर आया कि भाभी से बैठकर इस मामले पे बात करूँगा, मगर इससे पहले भाभी तैयार होकर कहने लगी कि मुझे मेरी दोस्त के हाथ छोड़ दो। मैंने बगैर कुछ सवाल किए इन्हें अपने साथ लिया और उनके साथ चलने लगा। भाभी मुसलसल अपने हाथों को बेचैनी से मसल रही थी। कुछ देर बाद हम वहाँ पहुँचे तो भाभी गाड़ी से उतरी, फ़ौरन बोली कि तुम वापस चले जाओ, जब मैं कॉल करूँगी तुम आना, मेरा इंतज़ार मत करना। मैंने भाभी की बात सुनकर सर हिला दिया और गाड़ी वहाँ से रिवर्स कर दी। भाभी अंदर जा चुकी थी, मगर मैं सोच चुका था कि आज मैंने क्या करना है। मैंने अपनी गाड़ी इस सड़क के मोड़ कर
دوسری جانب کھڑی کر دی۔ کسی پیدل چلتا ہوا اس کے گھر تک کیا، باہر خاموشی تھی، گھر کے اندر بھی باتوں کی آوازیں نہیں آ رہی تھی۔ نہ جانے کیسا گھر تھا، آج تک اس گھر سے کبھی کسی کو نکلتے نہیں دیکھا تھا۔ گھر کا جائزہ لینے لگا، دماغ میں کئی سوال جنم لے رہے تھے۔ تبھی مجھے گھر کی پچھلی جانب ایک کھڑکی نظر آئی، تھوڑی بہت کھلی تھی۔ اگر میں اپنے ہاتھ کا استعمال کرتا تو جالیوں سے اندر جا کر اسے مزید کھول سکتا تھا، اور میں نے ایسا ہی کیا۔ بڑے دھیان سے میں نے اس کھڑکی کو اپنی چھوٹی انگلی سے مزید کھولنا شروع کر دیا، اتنا کھول دیا کہ مجھے اندر کا منظر سارا دکھائی دینے لگا۔ وہ ایک کمرہ تھا، پھر اس کمرے کا دروازہ بھی خوش قسمتی سے کھلا ہوا تھا، سامنے لاؤنج پورا دکھائی دے رہا تھا۔ مجھے حیرت کا جھٹکا تب لگا جب میں نے سامنے کا منظر دیکھا۔ میری بھابھی وہاں صوفے پہ بیٹھی ہوئی تھی، اس نے اپنے پاس سر گھٹنوں میں رکھا ہوا تھا، وہ بلک بلک کر رو رہی تھی۔ اس نے ہاتھ جوڑے روتے ہوئے کہنے لگی، خدارا میری جان چھوڑ دے، میرے مزید تمہارے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتی، تم کیوں میرے پیچھے پڑے ہوئے ہو؟ تمہاری وجہ سے نہ صرف میری عزت بلکہ میری زندگی خراب ہو چکی ہے۔ اگر یہ بات میرے شوہر کو پتہ چل گئی تو وہ مجھے کبھی بھی اپنے ساتھ نہیں رکھے گا۔ بھابھی کے الفاظ میرے سر پر پہاڑ کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ اگلے پل دیوار کی اوٹ سے ایک لڑکا برآمد ہوا، جس نے بھابھی کو بالوں سے دبوچ کر کہنے لگا کہ تم تو میرے لیے سونے کی چڑیا ہو، سونے کی چڑیا، میں تمہیں تو بالکل بھی نہیں چھوڑ سکتا، تم ہر حال میں یہاں ہوگی، اگر تم نے انکار کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ جس طرح میں نے ایک بار پہلے ڈاکیے کے ہاتھ تمہارے گھر میں تمہاری نازیبا تصویریں بھیجی تھی، اس دفعہ تمہارے ہاں نہیں بلکہ تمہارے دیور کے دفتر اور سیدھی سعودیہ تمہارے شوہر کے پاس بھجوا دوں گا۔ اس سے بہتر ہے کہ تم میری ضروریات پوری کرو۔ بھابھی نے الفاظ میں بند گئی ہو کر کہنے لگی کہ میری سب سے بڑی غلطی یہی تھی کہ میں نے تم جیسے بد کردار اور گندے شخص سے محبت کی۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم اس قدر برے ہو سکتے ہو، اور ہمارا رشتہ ختم ہو چکا تھا۔ میں نے سچے دل سے اپنے شوہر کے ساتھ سسرال والوں کے ساتھ وفا کی، مگر تم میری اچھی تصویروں کو نازیبا بنا کر مجھے ہی بلیک میل کر رہے ہو۔ وہ لڑکا کہنے لگا، یہ صرف میں اور تم جانتے ہیں، وہ نقلی فوٹو شاپ کی ہوئی ہیں، جبکہ باقی دنیا پوری اس بارے میں بالکل بھی نہیں جانتی، اس لیے جو میں کہوں وہی تم کرو گی۔ میں نے جب یہ سنا تو ساری کہانی میری سمجھ میں آ چکی تھی۔ یہ لڑکا بھابھی کو بلیک میل کر رہا تھا۔ وہ لڑکا ہنس کر کہنے لگا، یہ صرف میں اور تم جانتے ہو کہ یہ نقلی فوٹو شاپ ہے۔ شادی سے پہلے تو محبت ہو ہی جاتی ہے، میری بھابھی کو بھی ہو گئی تھی، مگر شادی کے بعد وہ میرے بھائی کے ساتھ مخلص تھی۔ مگر یہ لڑکا میرے بھائی کی دولت کی خاطر اب بھابھی کو بھی بلیک میل کر رہا تھا۔ خیر میں جان چکا تھا کہ اب مجھے کیا کرنا ہے۔ میرے لیے یہ بات بڑی فکر مندی کی تھی۔ کچھ دیر بعد بھابھی کی کال آئی تو میں انہیں لینے آیا۔ آج بھی بھابھی بالکل بھی ایسی ہی پریشان اور الجھی تھی۔ میں نے بھابھی کو گھر پہنچایا، پھر واپس وہیں آیا۔ میں نے اس لڑکے کا موٹر بائیک نمبر نوٹ کر لیا۔ میرے لیے اس کا پتہ نکلوانا ہرگز مشکل نہیں تھا۔ اس پر میں نے پولیس افسر دوست کو کال کی اور اس کے گھر پہنچا، جہاں وہ میرے اور میرے بھائی کی کمائی کے پیسوں سے اپنے دوستوں کے ساتھ عیاشی کر رہا تھا، اور پولیس نے اسے اور اس کے دوستوں کو منشیات سمگل کرنے کے الزام میں پکڑ لیا۔ وہ بیچارہ تو خود نہیں جانتا تھا کہ آخر یہ کیس اس پہ بن کیسے گیا، مگر میں جانتا تھا کہ ایسوں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے، اور اس کی خوب مرمت کے بہانے سے اس کا موبائل لے لیا۔ میں نے اس کے موبائل میں موجود تمام تر بھابھی کے خلاف ڈیٹا ڈیلیٹ کروا دیا۔ چند روز گزر گئے، بھابھی کہنے تو پریشان رہی تھی، مگر دھیرے دھیرے جب خبر ملی کہ وہ لڑکا پولیس کی حراست میں اور لمبی قید میں ہے تو بھابھی کو سکون ہو چکا تھا، ان کے چہرے پر مسکراہٹ آ چکی تھی۔ تو جی چاہا کہ بھابھی کو بتاؤں کہ میں اب سب جان چکا ہوں اور آپ کی مدد بھی کر دی، مگر پھر کچھ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ بھابھی یہ سن کر ٹوٹ نہ جائے، شرمندہ نہ ہو جائے، اور میں تو ان کے بھائی جیسا تھا، پھر ان کا بھرم کیسے ٹوٹنے دیتا۔ اس روز کے بعد جب بھابھی گھر میں خوش رہنے لگی اور کام میں ہاتھ بٹانے لگی، جبکہ گمشدہ پیسوں کو بھی میں نے ہی امی سے بہانہ بنایا کہ وہ میں نے ضرورت کے لیے اٹھائے،
بس آپ کو بتانا بھول گیا تھا۔